बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब किस्त 51 मुलाहिज़ा फरमाएं। उसने अपने एक साथी को मुखातिब किया, तलाशी लो इनकी गाड़ी की और हर जगह चेक करो। इनकी गाड़ी में यकीनन कोई ना कोई ऐसी चीज़ ज़रूर होगी जो इन्हें सलाखों के पीछे बंद कराने में मददगार हो सके। मेरा दिल उछलकर हल्क में आ गया। मैंने गन्नगियों से प्रसाद और पाथम की तरफ देखा। उनके चेहरों पर भी अजीब से तासरात उभर आए थे। यकीन हमें वो पुलिस वाला पहले दरवाजे में झुककर गाड़ी की पिछली सीट और उसके नीचे फुटमैथ पर हाथ फेरने लगा। वो जिद्दी पुलिस वाला खुद भी गाड़ी को चेक करने के लिए ड्राइविंग सीट के खुले हुए दरवाजे के अंदर झांकने लगा। ऐसा करते उसका चेहरा मेरे चेहरे के बिल्कुल करीब आ गया और उसके साथ ही मेरे दिमाग में एक धमाका सा हुआ। उसके मुंह से शराब की हल्की सी बू आ रही थी। ऑफिसर, मैंने उसे बाजू से पकड़कर पीछे खींच लिया। इस वक्त मेरे लहजे में किसी कदर दुरुस्ती थी। तुम शराब के नशे में और तुम जानते हो शराब पीकर गाड़ी चलाना संगीन जुर्म है और तुम तो वैसे भी ड्यूटी पर हो। इस तरह तुम्हारा जुर्म मजीद संगीन हो जाता है। तुमने शराब के नशे में गाड़ी चलाते हुए हमारी गाड़ी को टक्कर मारी और उल्टा हमें परेशान कर रहे हो। हम तुम्हारे खिलाफ रिपोर्ट करेंगे और तुम जानते हो इस तरह ना सिर्फ तुम्हारी नौकरी खत्म हो जाएगी बल्कि तुम्हें जेल की हवा भी खानी पड़ेगी। मैं चंद लम्हों को खामोश हुआ, फिर उसके साथियों की तरफ देखते हुए गोया हुआ। तुम इस बात की गवाही दोगे कि ये ड्यूटी पर शराब पीकर गाड़ी चला रहा था और इसने हमारी गाड़ी को टक्कर मारी थी। उन दोनों के चेहरे धुआं हो गए। वो होशो हवास में थे और बात की तह तक पहुंच गए थे। वो दोनों पहले आपस में गुफ्तगू करते रहे, फिर अपने जिद्दी साथी को पकड़कर एक तरफ ले गए और उसे सूरत-ए-हाल समझाने की कोशिश करने लगे। उनकी बातों में तलखी साफ महसूस हो रही थी। फिर जैकी नामी पुलिस वाला हमारे करीब आ गया। सॉरी सर, वो पातम की तरफ देखते हुए बोला। हमारा साथी ऑफिसर अपनी इस गैर जिम्मेदाराना हरकत पर नादम है। आपको जो जहमत हुई उसके लिए हम माजरत ख्वाह हैं। आप लोग जा सकते हैं और प्लीज इस वाक़े को भूल जाइए। और हमारा जो नुकसान हुआ है, इस मरतबा पातम अकड़ गया। ये देखो, हमारी गाड़ी का फेंडर टेढ़ा हो गया है। इसकी मुरम्मत के पैसे कौन देगा? मैं आपका नुकसान पूरा कर दूंगा सर। जैगी ने पतलून की जेब से वैलेट निकाला और चंद नोट निकाल कर पाथम की मुट्ठी में दबा दिए। पाथम ने नोट गिने, फिर गाड़ी के फेंडर की तरफ इशारा करते हुए बोला, इतनी रकम में तो कोई डस्टर इसकी मुरम्मत नहीं करेगा। अब मुझे पाथम पर गुस्सा आ रहा था। एक मुसीबत टल रही थी लेकिन वो खुद उसे गले लगाने की कोशिश कर रहा था। जैकी वैलेट में से कुछ और नोट निकालने लगा। मैंने पाथम का हाथ पकड़कर उसे गाड़ी की तरफ खींचा। अब रहने भी दो, इसकी जेब खाली कराओगे क्या? मैंने पाथम को घूरते हुए कहा। यहाँ खड़े खड़े खासा वक्त गुजर गया था और मुझे डर था कि कोई तीसरी पार्टी इस तरफ ना आ निकले। इस तरह हम मुसीबत में फंस सकते थे। पाथम ने जैकी नामी पुलिस वाले से नोट लेकर पतलून की जेब में ठोंसे और स्टीयरिंग के सामने बैठकर इंजन स्टार्ट करने लगा। मैं और प्रसाद भी बड़ी फुर्ती का मुजाहरा करते हुए पिछली सीट पर बैठ गए। पाथम गाड़ी को चंद गज पीछे ले गया और फिर उसे पुलिस कार के करीब से निकालता हुआ आगे ले जाने लगा। वो तीनों पुलिस वाले वहां खड़े हसरत भरी नजरों से हमारी गाड़ी को जाते हुए देख रहे थे। और फिर अचानक मेरे जहन में एक और ख्याल उभरा। उन्होंने हमारी गाड़ी का नंबर जरूर देख लिया होगा और ये बात हमारे लिए आगे चलकर खतरनाक हो सकती थी। पाथम ने वहां से निकलते ही गाड़ी की रफ्तार बढ़ा दी। पैराडाइज रेस्टोरेंट हम वहां से ज्यादा दूर नहीं था। अगले मोड़ से पहले उसने कार की रफ्तार कम की और फिर उसे सड़क पर मोड़ दिया जो दरिया के किनारे पर वाक़ रेस्टोरेंट की तरफ चली गई थी। ये सड़क काफी कुशादा थी। इसके दोनों तरफ फूलों की क्यारियां और इनके साथ साथ पाम के दरख्तों की कितारें थी। सामने ही पैराडाइज रेस्टोरेंट का गेट नजर आ रहा था। क्या कर रहे हो तुम? कहाँ जा रहे हो? प्रसाद ने पाथम के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। हम लाश को ऐसी जगह छोड़ेंगे जहां से उन लोगों की नजरों में तो आ जाए, पाथम ने जवाब दिया और गाड़ी को गेट में ले जाकर पार्किंग एरिया की तरफ मोड़ दिया। इस वक्त अगरचे 2 बजने वाले थे लेकिन पार्किंग में बहुत सी गाड़ियां खड़ी थी, जिसका मतलब था कि रेस्टोरेंट की रौनक में अभी कोई फर्क नहीं आया था। पार्किंग लॉट में सामने के रुख पर जगह नहीं थी। पाथम गाड़ी को पिछली तरफ ले गया और एक खाली जगह पर रोक दिया। पाथम की हरकत खुदकशी के मुतरादिफ थी। हमारा प्रोग्राम तो ये था कि सामी की लाश को रेस्टोरेंट वाली सड़क के आसपास किसी जगह डाल दिया जाएगा जहां वो किसी की नजरों में आ जाए। हम सिर्फ ये तासर देना चाहते थे कि हम बुज़दिल नहीं हैं, लेकिन पाथम कुछ ज्यादा ही फ्री हो गया था। वो गाड़ी को रेस्टोरेंट के पार्किंग लॉट पर ले आया। ये रेस्टोरेंट पैडूर के चंद बड़े अड्डों में से एक था। वो खुद नहीं तो उसके आदमी तो हर वक्त यहाँ मौजूद रहते होंगे। उसके कुछ आदमी मुझे भी पहचानते थे और प्रसाद को भी। अगर हमें देख लिया जाता तो वो लोग हमें यहाँ से जिंदा वापस नहीं जाने देते। मैं बुज़दिल नहीं था लेकिन बेमौका बहादुरी का मुजाहरा हमारी जिंदगियों का खात्मा कर सकता था या हमें नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा सकता था। जबकि हम ये भी जानते थे कि पैडू इस वक्त पागल हुआ फिर रहा था और उसके भाई की लाश हमारी कार की डिग्गी में रखी हुई थी। इस सूरत हाल में कोई फातिल अकल शख्सी जानबूझकर इस किस्म की कोई हरकत कर सकता था। प्रसाद, पाथम ने पीछे मुड़कर देखे बगैर कहा, तुम बाज के साथ मिलकर बोरी को डिग्गी में से निकालो और इसे उस नीली कार के करीब डाल दो। ये मिसेस थाट की कार है। 1-2 मरतबा मेरे वर्कशॉप में मुरम्मत के लिए आ चुकी है। 3 बजे के लगभग लोग वापस जाना शुरू होंगे तो ये बोरी उनकी नजरों में आ जाएगी। मैं और प्रसाद कार से उतर आए। पाथम ने अंदर से एक बटन दबाकर डिक्की का लॉक खोला। मैं जैसे ही पिछली डिक्की के करीब पहुंचा तो चौंक गया। डिक्की के कोने से खून के कतरे टपक रहे थे।
हमें यहाँ खड़े हुए ज्यादा से ज्यादा 2 मिनट हुए थे, लेकिन इतनी सी देर में ही डिक्की के नीचे पुख्ता फर्श पर तकरीबन 3 इंच चौड़ा खून का एक तालाब सा बन गया था, जो डिक्की से गिरने वाले खून के हर कतरे के साथ फैल रहा था। सामी को तकरीबन 3 घंटे पहले गोली मारी गई थी और उसकी लाश 2 घंटों तक बाथरूम में पड़ी रही थी, लेकिन वो सेहतमंद आदमी था और गोलियां लगने के 3 घंटों बाद भी उसकी लाश से खून टपक रहा था। अचानक एक और ख्याल आते ही मैं कांप उठा। पुलिस कार से तसादम के बाद हम 10-12 मिनट तक वहां खड़े रहे थे और यकीनन वहां भी खून टपका होगा। जिस अंदाज से खून टपक रहा था उससे अंदाजा लगाया जा सकता था कि उस जगह सड़क पर खून का कितना बड़ा तालाब बन गया होगा। और अगर उन पुलिस वालों ने वो खून देख लिया होगा तो इस तरह कतई नजर कि उनके एक साथी ड्यूटी पर वो ड्राइविंग करते हुए शराब नोशी के जुर्म का मुर्तकिब हुआ था, वो हमारी तलाश शुरू कर देंगे। प्रसाद ने भी डिक्की से टपकता हुआ खून देख लिया और फिर उसने जैसे ही डिक्की का ढकना ऊपर उठाया, हम दोनों चौंक गए। डिक्की में बिछा हुआ मैट खून से तर था। बोरी उठाओ और ये मैट भी उठाकर नीचे डाल दो, मैंने बोरी की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहा। प्रसाद ने भी बोरी की तरफ हाथ बढ़ा दी और फिर ठीक उसी लम्हे एक कार गेट में दाखिल होते देखकर वो उछल पड़ा। ये पेड्रो की कार है, उसने मेरी तरफ देखकर सरगोशी की। मैंने गर्दन घुमाकर देखा। सफेद रंग की वो लंबी सी कार पार्किंग लाट की तरफ आने के बजाय रेस्टोरेंट की मरकजी इमारत के पोर्च में रुक गई। कार से 3 आदमी उतरे थे, उनमें एक पेड्रो था और उसके 2 मुहाफिज। उन दोनों के पास ऑटोमेटिक राइफलें थी। पेड्रो की कार रुकते ही इमारत के अंदर से 2-3 आदमी और भी बरामदे में आ गए। पेड्रो भी भरा हुआ था, वो उन लोगों से तेज लहजे में बातें कर रहा था। पेड्रो को देखकर प्रसाद के चेहरे पर अजीब से तासरात उभर आए, उसके जबड़े भिंच गए। अपने हवास काबू में रखो प्रसाद, मैंने सरगोशी की। मुझे अंदेशा था कि जज्बात में आकर वो कोई ऐसी हरकत ना कर गुजरे जो हम सब के लिए नुकसानदेह साबित हो। हम दोनों नीचे झुक गए। कारों की आड़ की वजह से वो लोग तो हमें नहीं देख सकते थे, लेकिन हम उन्हें देख रहे थे। वो लोग चंद मिनट वहीं खड़े रहे, फिर अंदर चले गए। बोरी निकालो जल्दी, हम ज्यादा देर यहाँ नहीं रुक सकते, मैंने एक बार फिर सरगोशी की। हम दोनों मुहतात अंदाज में इधर उधर देखते हुए उठकर खड़े हो गए और बोरी को उठाकर बाहर निकालने की कोशिश करने लगे। सामी की लाश खासी वजनी थी। बोरी निकालते हुए प्रसाद की गिरफ्त छूट गई और लाश बद की आवाज से नीचे पुख्ता फर्श पर गिरी। हम दोनों ने बोरी को घसीट कर मिसिस थार्ड की नीली कार के करीब पहुंचा दिया। प्रसाद ने डिक्की के फर्श पर पड़ा हुआ रबर मैट भी उठाकर बोरी के करीब डाल दिया। उसने अगरचे मैट उठाने में बड़ी एहतियात से काम लिया था, लेकिन मैट पर जमा होने वाला खून फर्श पर फैल गया था। हम दोनों कार की पिछली सीट पर बैठ गए। पाथम ने कार का इंजन बंद रखा था और अब उसने जैसे ही इंजन स्टार्ट किया, एक और कार गेट में दाखिल हुई और उस कार की छत पर नीली और सुर्ख रोशनी चमकते देखकर मैं उछल पड़ा। मेरे बदतरीन खदशात दुरुस्त साबित हुए। उस पुलिस कार का एक हेडलैम्प टूटा हुआ था और ये वही कार थी जिससे हमारी कार की टक्कर हुई थी। पाथम ने इंजन बंद कर दिया और हमारी तरफ घूम गया। गड़बड़ होगी बास, उसके लहजे में तशवीश नुमाया थी। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, मैंने कहा। क्या जरूरत थी यहाँ आने की? अब हम बाहर भी नहीं निकल सकते। पुलिस कार गेट के करीब ही रुकी है, हमें बाहर निकलने से तो कोई ताकत नहीं रोक सकती। अलबत्ता इस कार से हाथ धोने पड़ेंगे, पाथम ने कहा। जो कुछ करना है जल्दी करो। एक पुलिस वाला कार से उतरकर अंदर जा रहा है, मैंने कहा। रास्ते में भी खून टपकता रहा है और वो लोग यकीनन सड़क पर खून के धब्बे देखते हुए इसी तरफ आए हैं। वो पार्किंग में खड़ी हुई गाड़ियों को चेक करेंगे और फिर बहरहाल अब उतरो इस कार से। हम तीनों कार से उतरे। खड़े होने की हमाकत नहीं कर सकते थे। झुककर चलते हुए पार्किंग के पिछली तरफ जाने लगे, जहाँ चंद गज आगे गुंजान दरख्त थे और उनके पीछे बाउंड्री वाल थी। हम अभी दरख्तों में पहुंचे ही थे कि वो पुलिस वाला इमारत से बाहर आ गया। उसके साथ 2 आदमी थे, उनमें एक रेस्टोरेंट का असिस्टेंट मैनेजर था। उनका रुख पार्किंग लॉट की तरफ था। पुलिस कार के करीब खड़े हुए दूसरे पुलिस वाले भी अब पार्किंग की तरफ आ रहे थे। दरख्तों के पीछे बाउंड्री वाल तकरीबन 10 फुट ऊंची थी और बिल्कुल सपाट थी। उस पर चढ़ना आसान नहीं था। हम दरख्तों की आड़ में चलते रहे। हमें किसी ऐसी जगह की तलाश थी जहां से दीवार पर चढ़ सके और फिर मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक पुलिस वालों ने पार्किंग में वो कार भी तलाश कर ली और बोरी भी। मैं एक दरख्त के नीचे रुककर उस तरफ देखने लगा। एक पुलिस वाला झुका हुआ था, गालबन बोरी खोल रहा था। फिर दूसरा पुलिस वाला भी झुक गया। उसके फौरन बाद ही मैंने असिस्टेंट मैनेजर को भी झुकते हुए देखा और फिर दूसरे ही लम्हे असिस्टेंट मैनेजर चीखता हुआ बरामदे की तरफ दौड़ा। मुझे समझने में देर ना लगी कि लाश बोरी से निकाल कर शनाख्त कर ली गई थी और असिस्टेंट मैनेजर पेड्रो को इतला देने के लिए दौड़ा था। अब यहाँ रुककर एक भी लम्हा जाया करना मौत को दावत देने के मुतरादिफ था। मैंने पाथम और प्रसाद को इशारा किया। वो तेजी से आगे बढ़ने लगे और बिलाखर एक दरख्त के करीब रुक गए। उस दरख्त की 2 मोटी शाखें दीवार के ऊपर से बाहर की तरफ चली गई थी। इस दरख्त पर चढ़कर दीवार के बाहर कूद जाओ, जल्दी करो। मेरी आवाज सरगोशी से ज्यादा नहीं थी। पहले प्रसाद दरख्त पर चढ़ा, उसके बाद पाथम, और जब मैं दरख्त पर चढ़ रहा था तो ठीक उसी वक्त पेड्रो और कई अफराद बरामदे वाले दरवाजे से निकलकर पार्किंग की तरफ दौड़ते हुए नजर आए और फिर वहां अच्छा खासा हंगामा मच गया। सामी की लाश मिलने की इतला रेस्टोरेंट के अंदर पहुंच चुकी थी और सब ही जानते थे कि सामी पेड्रो का भाई था।
पेड्रो के भाई का कत्ल कोई मामूली बात नहीं थी। लोग वहां से भागने की सोच रहे थे, लेकिन पुलिस वालों ने किसी को भी पार्किंग लॉट की तरफ नहीं जाने दिया। एक पुलिस वाला गेट के सामने पहुंच गया और वो चीख चीख कर कह रहा था, कोई भी शख्स गेट से बाहर निकलने की कोशिश नहीं करेगा। आप लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं, कातलों को हम पहचानते हैं, उनके सिवा किसी और से कोई बाज पुरस नहीं की जाएगी। आप लोग शांत रहिए, थोड़ी देर बाद लोगों को जाने की इजाजत दे दी जाएगी। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ये चाओ फरिया पैराडाइज रेस्टोरेंट आम रेस्टोरेंटों से बहुत मुख्तलिफ था। ये बहुत बड़े रकबे में फैला हुआ था और बहुत बड़े बाग के साथ 3-4 इमारतों पर मुश्तमिल था, जो एक दूसरे से अलग और फासले पर थी। लेकिन सामी के कत्ल और लाश की दरियाफ्त की खबर जंगल की आग की तरह फैल गई थी। कैसीनो, क्लब और रेस्टोरेंट की तमाम इमारतें खाली हो चुकी थी और लोग बाहर जमा हो रहे थे। परेशानी और खौफ हर चेहरे से वादे था। मैं दरख्त के तने पर चढ़कर उस मोटी शाख पर पहुंच गया जो दीवार के ऊपर से होती हुई बाहर की तरफ चली गई थी। पातो मुझसे आगे अभी उस शाख पर ही था। मैं चंद फुट आगे बढ़ा तो हम दोनों के बोझ से शाख झुकने लगी। मुझे मालूम नहीं था कि वो कौन सा दरख्त था, मगर ये अंदाजा तो फौरन ही हो गया कि उसकी लकड़ी कच्ची थी। दोनों के बोझ से शाख ना सिर्फ झुकती चली गई बल्कि चिरचिराहट की आवाजें भी सुनाई देने लगी, जिससे ये अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश नहीं आई कि वो शाख टूट रही थी। शाख बदस्तूर झुकती जा रही थी। छोटी शाखें आपस में टकरा रही थी, जिनसे अच्छी खासी आवाज पैदा हो रही थी और इस आवाज ने पार्किंग में खड़े हुए लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जो कर लिया था। ए, कौन है उधर? देखो कौन है? एक आदमी की चीखती हुई आवाज सुनाई दी। वो लोग कार को लेकर चंद मिनट पहले ही यहाँ आए होंगे। ये एक पुलिस वाले की आवाज थी। जैकी, देखो वही लोग होंगे जो भागने की कोशिश कर रहे हैं। मेरा दिल उछलकर हल्क में आ गया। शाख दीवार से तकरीबन 3 फुट ऊपर थी, जो झुककर दीवार पर टिक गई थी। पातम दीवार पर टिक गया। उसने मुझे भी हाथ पकड़कर खींच लिया। बाहर छलांग लगा दो, मैंने सरगोशी की। एक लम्हे की ताखीर भी हमारी मौत का बायस बन सकती है। प्रसाद हमसे पहले ही बाहर पहुंच चुका था। पातम दीवार के साथ बाहर की तरफ लटक गया और दूसरे ही लम्हे बद की हल्की सी आवाज सुनाई दी। मैंने भी उसकी तकरीर करने में ज्यादा देर नहीं लगाई। दूसरी तरफ कच्ची जमीन थी और मैं नीचे कूदते ही संभल गया। ये तकरीबन 40-50 फुट चौड़ा कच्चा रास्ता था, जहाँ खूद झाड़ियां फैली हुई थी। इससे आगे किसी और इमारत की बाउंड्री वाल थी। यह कच्चा रास्ता एक तरफ तो सड़क तक चला गया और दूसरी तरफ दरिया के किनारे तक। रेस्टोरेंट की तरफ से शोर सुनाई दे रहा था। हमने दरिया की तरफ दौड़ लगा दी। मैंने पतलून की जेब से थाईवान का दिया हुआ पिस्तौल निकाल लिया ताकि किसी हंगामी सूरत-ए-हाल में इसे फौरी तौर पर इस्तेमाल किया जा सके। सूरत-ए-हाल बड़ी खौफनाक थी। पुलिस वालों ने पेड्रो को बता दिया था कि हमारी कार चंद मिनट पहले ही यहाँ आई थी। उसने दीवार के करीब दरख्त की शाख के टूटने की आवाज भी सुन ली थी और मुमकिन है हमारे कूदने की आवाजें भी सुन ली हों। उसे यकीन होगा कि हम ज्यादा दूर नहीं गए होंगे। वो अपने आदमियों के जरिए इस पूरे इलाके को घेरे में ले लेगा। बात अब सिर्फ पेड्रो की नहीं थी, पुलिस भी बीच में कूद पड़ी थी। पुलिस वाले कार के रेडियो पर अपने हेडक्वार्टर इतला दे देंगे और चंद मिनट के अंदर अंदर इस इलाके को घेरे में ले लिया जाएगा। दरिया के किनारे पर पहुंचकर हम रुक गए। दाईं तरफ तो पैराडाइज रेस्टोरेंट ही का हिस्सा था, अलबत्ता बाईं तरफ सन्नाटा था। लेकिन मेरे ख्याल में उस तरफ से भी हमारे बच निकलने के इम्कानात बहुत कम थे। अचानक मेरे जहन में एक और ख्याल उभरा और जब मैंने प्रसाद और पातम को अपने इस ख्याल से आगाह किया तो वो दोनों उछल पड़े। मौत के मुंह में छलांग लगाने की सोच रहे हो? प्रसाद ने मुझे घूरते हुए कहा। इसमें अगरचे रिस्क तो है, लेकिन ज्यादा इम्कान इस बात का है कि हम महफूज रहेंगे। मैंने कहा, ये एक नफसियाती चाल भी है और ऐसे अरबे आमतौर पर कामयाब रहते हैं। वो हमारी तलाश में इस इलाके को दूर दूर तक घेर लेंगे। पुलिस भी उनके साथ हमारी तलाश में है। तमाम रास्तों की नाकाबंदी कर दी जाएगी। हो सकता है आसपास की इमारतों की तलाशी भी ली जाए, लेकिन ये बात उनके ज़हनों में कभी नहीं आएगी कि हम उनके पास ही मौजूद हैं। तुम ठीक कहते हो, पातम बोला। तो फिर देर मत करो, हमारे लिए एक एक लम्हा कीमती है। मेरा ख्याल उनके 1-2 आदमी दीवार से कूद चुके हैं। वो किसी भी वक्त इस तरफ आ सकते हैं। और फिर दौड़ते हुए कदमों की आवाज सुनकर मैं चौंक गया। मैंने पीछे मुड़कर देखा, तारीकी में कुछ नजर नहीं आ रहा था, लेकिन कदमों की आवाज साफ सुनाई दे रही थी। मैं अंदाजा लगा सकता था कि वो 5-6 आदमी थे। कुछ मुखालिफ समत में दौड़ रहे थे और कुछ आवाजें करीब आ रही थी। हम झाड़ियों की आड़ लेते हुए दाईं तरफ चलने लगे। पैराडाइज रेस्टोरेंट की बाउंड्री वाल दरिया के किनारे से 10-12 फुट पहले खत्म हो गई थी और उससे आगे दरिया के किनारे तक तारों का जंगला लगा हुआ था। तार खारदार नहीं थे, अगरचे करीब करीब थे, लेकिन कुछ तार ढीले हो रहे थे, जिससे अंदाजा होता था कि पहले भी लोग इस जंगले से गुजरते रहते हैं। मैंने पहले झांक कर दूसरी तरफ देखा और फिर झुककर जंगले में से गुजरता हुआ दूसरी तरफ पहुंच गया। मेरे पीछे ही पातम और प्रसाद भी थे। तकरीबन 50 गज आगे वो जेटी थी जहां तेज रोशनी थी, लेकिन इस वक्त वहां सन्नाटा था और कोई जीरू दिखाई नहीं दे रहा था। ये वही जगह थी जहां से एक रात पातम ने मुझे और थाई को फरार होने में मदद दी थी। दूसरी तरफ भी सन्नाटा था। गालिबन सब लोग पार्किंग एरिया की तरफ जमा थे। पातम ने इशारा की और हम उन दरख्तों के नीचे पहुंच गए जहां से मेरी और थाई की पहली मुलाकात हुई थी। ऊपर रिहायशी कमरे थे।
پاتم نے ریسٹورنٹ کی مرکزی عمارت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے سرگوشی کی۔ تم لوگ یہیں ٹھہرو، میں آگے جا کر دیکھتا ہوں، راستہ صاف ہوا تو میں بلی کی آواز نکالوں گا، پھر تم لوگ چلے آنا۔ وہ میں چھوڑ کر دبے قدموں چلتا ہوا عمارت کے عقبی دروازے میں داخل ہو گیا۔ یہ دروازہ ملازمین کی آمد و رفت کے لیے مخصوص تھا۔ اندر داخل ہوتے ہی اوپر جانے کے لیے تنگ سا زینہ تھا۔ اس رات پاتم کا پیغام ملنے کے بعد میں اور تھائی بھی اسی دروازے سے باہر آئے تھے۔ ہم دونوں دم سادے درختوں کی آڑ میں کھڑے تھے۔ میرے ہاتھ میں پستول تھا اور پرساد نے بھی پستول نکال لیا تھا۔ ہم یہاں آ تو گئے، لیکن اب میں محسوس کر رہا تھا کہ ہم واقعی موت کے حصار میں آ گئے ہیں۔ اگر پیڈرو کو پتہ چل جائے کہ ہم یہاں موجود ہیں تو ہمارے یہاں سے زندہ واپس جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ پارکنگ والی طرف سے بھی اب آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ غالباً اس ریسٹورنٹ میں موجود خارج شخص اس طرف چلا گیا تھا۔ تقریباً 5 منٹ گزر گئے اور پھر بلی کی آواز سن کر میں چونک گیا۔ میں نے پرساد کو اشارہ کیا اور ہم دونوں درختوں سے نکل کر دبے قدموں چلتے ہوئے اس دروازے میں داخل ہو گئے۔ یہ تنگ سی راہداری تھی جس کا اختتام ڈائننگ ہال پر ہوتا تھا۔ وہاں اگرچہ روشنی تھی لیکن ہال میں کسی کی موجودگی کے آثار دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ دروازے میں داخل ہوتے ہی اوپر جانے کے لیے تنگ سی سیڑھیاں تھیں۔ پاتم انہی سیڑھیوں پر کھڑا تھا۔ ہم اس کے پیچھے پیچھے سیڑھیوں پر چڑھنے لگے۔ اوپر کشادہ راہداری تھی۔ فرش پر دبیز قالین بچھا ہوا تھا۔ دونوں طرف کمرے تھے۔ یہاں کی رہائش کسی طرح بھی 5 اسٹار ہوٹل سے کم نہیں تھی۔ آخری کمرہ خالی اور میرا خیال ہے وہی کمرہ ہمارے لیے محفوظ اور مناسب رہے گا، پاتم نے سرگوشی کی۔ ہم چاندی قدم آگے بڑھے تھے کہ دائیں طرف ایک کمرے کا دروازہ کھلا۔ وہ ایک ادھیڑ عمر یورپین عورت تھی جس نے شب خوابی کا باریک لباس پہن رکھا تھا۔ بال الجھے ہوئے اور آنکھوں میں نیند بھری ہوئی تھی۔ میرے خیال میں اس کی عمر 40 کے لگ بھگ رہی ہوگی اور وہ خاصی حسین عورت تھی۔ اس وقت رات کا آخری پہر تھا، 3 بجنے والے تھے اور میں نہیں سمجھ سکا تھا کہ وہ عورت اس وقت کمرے سے باہر کیوں نکلی تھی۔ ہمارے ہاتھوں میں پستول دیکھ کر اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی اور شاید اس نے چیخنے کے لیے منہ کھولا تھا، لیکن پرساد نے بڑی تیزی سے اپنی جگہ سے اچھل کر اسے قابو کر لیا۔ اس نے ایک ہاتھ سے عورت کا منہ دبا دیا اور دوسرے ہاتھ میں پکڑا ہوا پستول اس کی کن پٹی سے لگا دیا۔ کوئی گڑبڑ کی تو کھوپڑی اڑا دوں گا، پرساد گرایا۔ اس کے ساتھ ہی وہ اس عورت کو دھکیلتا ہوا دروازے کے اندر لے گیا۔ میں اور پاتم بھی اندر گھس گئے۔ پاتم نے آہستگی سے دروازہ بند کر دیا۔ میں متجسس نظروں سے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ یہ نشست گاہ تھی، فرش پر دبیز قالین بچھا ہوا تھا، شاندار صوفہ سیٹ تھا اور ہر وہ چیز موجود تھی جو کسی 5 اسٹار ہوٹل میں ہونی چاہیے تھی۔ سامنے کارنس پر مہاتما بدھ کا لکڑی کا ایک 5 انچ لمبا مجسمہ بھی رکھا ہوا تھا۔ اس کے قریبی کارنس پر کچھ کارڈز رکھے ہوئے تھے۔ یہ کارڈز کمرے کے دروازے پر لگانے کے لیے تھے۔ پاتم نے ڈو ناٹ ڈسٹرب کا کارڈ اٹھایا اور دروازہ کھول کر اسے باہر کے ہینڈل پر لٹکا کر دروازہ پھر بند کر دیا۔ اس نشست گاہ سے آگے بیڈ روم تھا جس کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میں محتاط انداز میں قدم اٹھاتا ہوا آگے بڑھ گیا اور اس دروازے سے جھانک کر دوسری طرف دیکھنے لگا۔ بیڈ روم خالی تھا۔ بیڈ پر بچھی ہوئی چادر پر سلوٹیں پڑی ہوئی تھی اور اوڑھنے والی چادر بھی بکھری ہوئی تھی۔ میں نے اندر داخل ہو کر اشارہ کیا۔ پاتم اور پرساد اس عورت کو لے کر اندر آ گئے۔ پرساد نے ابھی تک اس کا منہ دبایا ہوا تھا۔ میں تمہارے منہ سے ہاتھ ہٹا رہا ہوں، اگر تم نے شور مچانے کی کوشش کی تو بھیجا اڑا دوں گا۔ پرساد کے حلق سے گھراہٹ نکلی اور پھر اس نے عورت کو چھوڑ دیا۔ اس عورت کا چہرہ خوف سے پیلا پڑ گیا، آنکھوں میں دہشت سی بھری ہوئی تھی اور وہ ہولے ہولے کانپنے لگ گئی تھی۔ ڈرو نہیں، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے، میں نے اس عورت کی طرف دیکھتے ہوئے کہا اور اسے بازو سے پکڑ کر بیڈ پر بٹھا دیا۔ اکیلی ہوں یا تمہارے ساتھ کوئی اور بھی ہے؟ اکیلی ہوں، اس عورت کے حلق سے گھوٹی گھوٹی سی آواز نکلی اور پھر اس نے ایک ہاتھ سے اپنا منہ دبا لیا۔ اسے شاید ڈر تھا کہ اس کے منہ سے چیخ نکل جائے گی۔ پاتم اسی دوران میں باتھ روم چیک کر چکا تھا۔ میں بھی کمرے میں ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ بہت شاندار کمرہ تھا۔ ایک طرف سے آوازیں سن کر میں چونک سا گیا اور پھر تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا کھڑکی کے قریب پہنچ گیا۔ کھڑکی کے سامنے نیلے رنگ کا دبیز پردہ پڑا ہوا تھا۔ میں نے پردے کا کونا ذرا سا سرکایا تو میرے ہونٹوں پر خفیف سی مسکراہٹ آ گئی۔ یہ کھڑکی عمارت کے سامنے کے رخ پر تھی اور یہاں سے مرکزی گیٹ اور پارکنگ ایریا صاف نظر آ رہا تھا۔ پارکنگ لاٹ کے سامنے کچھ درخت حائل تھے تاہم وہاں سے لوگوں کی سرگرمیاں دکھائی دے رہی تھیں۔ میں نے پردہ چھوڑ دیا۔ اب ساری بات میری سمجھ میں آ گئی تھی۔ شور کی آواز سن کر اس عورت کی آنکھ کھل گئی تھی اور اس نے اٹھ کر کھڑکی سے باہر جھانکا ہوگا اور شاید پھر صورتحال معلوم کرنے کے لیے کمرے سے باہر نکلی تھی کہ ہمارے ہاتھ لگ گئی، اور اب یقیناً پچھتا رہی ہوگی کہ وہ کمرے سے باہر کیوں نکلی تھی۔ ہم ڈاکو یا لٹیرے نہیں، میں نے اس عورت کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ آرام سے بیٹھو، ہم تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ میں نے کرسی پر پڑا ہوا نائٹ گاؤن اٹھا کر اس کی طرف پھینک دیا۔ باریک نائٹی میں وہ تقریباً عریان نظر آ رہی تھی اور پھر خوف سے اس پر کپ کپی سی تاری تھی۔ یہ پہن لو، میں نے کہا، ہم صرف چند گھنٹے یہاں گزارنا چاہتے ہیں۔ یہ ہنگامہ ختم ہو جائے تو ہم چلے جائیں گے۔ اگر تم ہمارے ساتھ تعاون کرو گی تو تمہیں ہم سے کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، لیکن اگر شور مچانے یا کوئی اور چالاکی دکھانے کی کوشش کی تو ہم سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تو تم لوگ ہو کون اور یہ ہنگامہ کیسا ہے؟ اس عورت نے گاؤن پہنتے ہوئے خوف زدہ سی آواز میں پوچھا۔ اس ریسٹورنٹ پر بدماشوں کا قبضہ ہے اور یہاں ایک قتل ہو گیا ہے، میں نے کہا۔ ہمارا تعلق چونکہ مخالف گروہ سے ہے، اس لیے ہمیں شبہ تھا کہ ہمیں اس واقعے میں لپیٹنے کی کوشش کی جائے گی۔
ہم اپنے آپ کو بچانے کے لیے اوپر آ گئے، اتفاق سے تم ہمارے ہاتھ لگ گئیں، یقین کرو ہم بہت شریف آدمی ہیں، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے، جیسے ہی باہر کا ہنگامہ ختم ہوگا ہم یہاں سے چلے جائیں گے۔ میری باتوں سے اس عورت کو کچھ حوصلہ ملا اور وہ بتدریج اپنی کیفیت پر قابو پاتی چلی گئی۔ یہ ریسٹورینٹ تو پیڈرو کی نگرانی میں ہے، یہاں کون ہنگامہ کر سکتا ہے، اس عورت نے کہا۔ اس بات سے مجھے اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی کہ وہ یہاں کے بارے میں کچھ معلومات بھی رکھتی ہے۔ ویسے سنا ہے کہ کسی نے اس کے چھوٹے بھائی کو اغوا کر رکھا ہے، اس نے چند لمحوں کی خاموشی کے بعد کہا۔ پیڈرو ہی سب سے بڑا بدماش ہے، میں نے کہا۔ اس کے بھائی نے مخالف گروہ کے ایک آدمی کو قتل کر دیا تھا۔ مقتول کے ساتھیوں نے پیڈرو کے بھائی کو اغوا کر کے قتل کر دیا، اس کی لاش یہاں لا کر پارکنگ میں پھینک دی۔ اتفاق سے پیڈرو بھی یہاں پہنچ گیا اور یہ سارا ہنگامہ اسی لاش کا ہے۔ اوہ، وہ عورت چونکے بغیر نہ رہ سکی۔ پیڈرو بہت خطرناک آدمی ہے، وہ تو پورے شہر میں قیامت برپا کر دے گا۔ اس شہر میں اس سے بھی زیادہ خطرناک لوگ موجود ہیں، وہ خون کا بدلہ خون کے قائل ہیں۔ اس میں شبہ نہیں کہ پیڈرو اپنے بھائی کے قتل پر خاموش نہیں بیٹھے گا، مگر وہ گھاٹے میں رہے گا۔ اس کے مخالفین اب خاموش بیٹھنے والے نہیں ہیں۔ اسی لمحے پولیس سائرن کی آواز سنائی دی۔ میں نے پرساد کو اشارہ کیا، وہ عورت کو پستول کی زد پر لے کر سامنے والی کرسی پر بیٹھ گیا۔ میں ایک بار پھر کھڑکی کے قریب پہنچ گیا اور ذرا سا پردہ ہٹا کر باہر دیکھنے لگا۔ کمرے میں اگرچہ نائٹ بلب جل رہا تھا اور باہر سے ہمارے چہرے واضح طور پر نہیں دیکھے جا سکتے تھے، لیکن میں نے کھڑکی کا پردہ پوری طرح ہٹا کر کوئی رسک نہیں لینا چاہا۔ پولیس کی 3 گاڑیاں گیٹ میں داخل ہو کر رکی اور کئی پولیس والے نیچے اتر کر ادھر ادھر پھیل گئے۔ کچھ دیر بعد 2 گاڑیاں اور آ گئیں۔ ان گاڑی میں پولیس کے 2 بڑے افسران آئے تھے اور پھر کچھ ہی دیر بعد پیڈرو کے چیخنے چلانے کی آواز سنائی دینے لگی۔ اگر 24 گھنٹوں کے اندر اندر میرے بھائی کے قاتلوں کو گرفتار نہ کیا گیا تو میں اس شہر کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، وہ ایک پولیس افیسر کو دھمکی دے رہا تھا۔ میں نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ سامی کو کس نے اغوا کیا ہے، لیکن تم لوگوں نے کچھ نہیں کیا۔ تم لوگ مہاراج سے ڈرتے ہو، تم لوگ میرے بھائی کو نہیں بچا سکے اور اس کے قاتل پر بھی ہاتھ نہیں ڈال سکو گے۔ اب میں خود، وہ خاموش ہو گیا یا اسے خاموش کرا دیا گیا۔ پولیس نے پورا کنٹرول سنبھال لیا تھا۔ اسی دوران میں ایک ایمبولینس بھی وہاں پہنچ گئی تھی۔ چند منٹ بعد لوگوں کو وہاں سے جانے کی اجازت دے دی گئی۔ وہ تینوں پولیس والے جن کی گاڑی سے ہمارا تصادم ہوا تھا گیٹ کے سامنے کھڑے تھے۔ وہ باہر جانے والی ہر گاڑی کو چیک کر رہے تھے، ہر شخص کے چہرے کو بغور دیکھ رہے تھے۔ بلاخر پورا کمپاؤنڈ خالی ہو گیا، اب صرف پولیس والے اور ریسٹورینٹ کے ملازمین ہی رہ گئے تھے۔ پیڈرو بھی بپھرا ہوا سا پھر رہا تھا۔ پولیس اپنی کارروائی مکمل کر چکی تھی اور اب لاش اٹھانے کی تیاری کی جا رہی تھی۔ 4:30 بجے کے قریب لاش ایمبولینس پر بھجوا دی گئی اور پولیس بھی رخصت ہو گئی۔ پیڈرو بھی اپنے مخالفوں کے ساتھ اپنی کار میں بیٹھ کر روانہ ہو گیا اور اس کے کچھ ہی دیر بعد سناٹا چھا گیا۔ پارکنگ لاٹ پر اب بھی 3 گاڑیاں کھڑی تھیں، ان میں 2 کاریں تھیں اور ایک اسٹیشن ویگن۔ یہ غالباً وہ گاڑیاں تھیں جو ریسٹورینٹ کے ملازمین کے استعمال میں رہتی تھی۔ کیا خیال ہے باس؟ پرساد نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اب چلا جائے یا کچھ اور انتظار کیا جائے؟ ابھی یہاں سے نکلنا مناسب نہیں ہوگا، میں نے کہا۔ پیڈرو کے آدمی پورے علاقے میں پھیلے ہوئے ہیں، ہم دن کی روشنی پھیلنے کے بعد یہاں سے نکلیں گے۔ پرساد کی بات سن کر وہ عورت ضرور خوش ہوئی ہوگی، لیکن میرے جواب سے اس کے چہرے پر ایک بار پھر مایوسی چھا گئی۔ پاتم نشستگاہ میں جا کر ایک صوفے پر لیٹ گیا۔ میں پرساد کے قریب دوسری کرسی پر بیٹھ گیا۔ وہ عورت پیڈرو کی پوچھ سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی، وہ اپنے آواز پر پوری طرح قابو پا چکی تھی۔ اب تک اگرچہ ہم نے اسے ہاتھ تک نہیں لگایا تھا، لیکن اسے مطمئن نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس کے چہرے پر خوف کے ہلکے سے تاثرات اب بھی تھے۔ 3 خطرناک آدمی ہاتھوں میں پستول لیے ایک تنہا عورت کے کمرے میں موجود تھے، پھر وہ مطمئن کس طرح ہو سکتی تھی؟ اس عورت کا نام تھریسا تھا۔ وہ نسلاً انگریز تھی لیکن ہانگ کانگ کی رہنے والی تھی۔ اس کی باتوں سے انکشاف ہوا کہ وہ ادویات تیار کرنے والی لندن کی ایک بین الاقوامی کمپنی میں ایک اعلیٰ عہدے پر فائز ہے۔ اس کا ہیڈ کوارٹر اگرچہ ہانگ کانگ میں تھا، مگر ایسٹ ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کے کئی ممالک اس کے حلقے میں شامل تھے اور وہ ان ممالک کے دورے پر جاتی رہتی تھی۔ 2 دن پہلے بینکاک آئی تھی، اس سے پہلے بھی وہ بینکاک آتی رہتی تھی اور ہمیشہ پیراڈائز میں قیام کرتی تھی، اور یہیں سے اس نے ٹائیگر اور پیڈرو کے بارے میں بہت کچھ سن رکھا تھا۔ تھریسا سے باتیں کرتے ہوئے میں محسوس کر رہا تھا کہ اسے نیند آ رہی تھی۔ اس کی آنکھیں سرخ تھیں، لیکن ہماری موجودگی میں وہ سونا نہیں چاہتی تھی۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا رہا۔ میں بار بار تھائی اور جانکی وغیرہ کے بارے میں سوچنے لگتا۔ میں نے تھائی سے کہا تھا کہ ہم زیادہ سے زیادہ 1-1.5 گھنٹے میں واپس آ جائیں گے، لیکن ہمیں گھر سے نکلے ہوئے کئی گھنٹے ہو چکے تھے، ہم انہیں کوئی اطلاع بھی نہیں دے سکتے تھے۔ وہ یقیناً پریشان ہوں گی۔ رات بیت گئی، باہر دن کی روشنی پھیل رہی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد کھڑکی کے پردے پر دھوپ بھی نظر آنے لگی۔ میں نے اٹھ کر کھڑکی سے باہر جھانکا۔ سڑک پر سے گاڑیوں کے گزرنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھی، لیکن پیراڈائز کے کمپاؤنڈ میں سناٹا تھا۔ ایسی جگہوں پر دن کے وقت تو سناٹا رہتا ہی ہے، البتہ راتیں جاگتی ہیں۔ 8 بجے کے قریب میں نے پاتم اور پرساد کو اشارہ کیا، وہ دونوں اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ میڈم تھریسا، میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اب تمہیں تھوڑی سی زحمت کرنی ہوگی۔ کیا مطلب؟ کیسی زحمت؟ اس کی سرخ آنکھوں میں خوف کے ہلکے سے تاثرات ابھر آئے۔
ہم تمہیں اس کمرے میں چھوڑ کر جانے کا رسک نہیں لے سکتے۔ میں نے کہا تمہیں ہمارے ساتھ باہر سڑک تک جانا ہوگا۔ اس کا خوف زدہ ہونا فطری بات تھی۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ شاید ہم اسے یرغمال بنا کر اپنے ساتھ لے جا رہے ہیں، لیکن میں نے اسے یقین دلایا کہ ہم اسے صرف سڑک تک لے جائیں گے۔ اس کے آدھے گھنٹے بعد ہم کمرے سے نکل آئے۔ اتفاق سے اس وقت رائداری میں کوئی نہیں تھا۔ زینے پر ایک عورت اور ایک مرد سے آمنا سامنا ہوا۔ وہ نیچے سے اوپر آ رہے تھے، لیکن ہم پر توجہ دیے بغیر قریب سے گزر گئے۔ تھریسا میرے اور پرساد کے بیچ میں تھی۔ ہم دونوں کے ہاتھ جیبوں میں رکھے ہوئے پستولوں پر تھے۔ پاتم ہم سے 2 قدم آگے تھا۔ لابی میں 2 عورتیں اور ایک مرد بیٹھا ہوا تھا۔ وہ بھی یورپین تھے اور غالباً یہاں قیام پذیر تھے۔ وہ مرد تھریسا کی طرف دیکھ کر مسکرا دیا۔ جواب میں تھریسا کے ہونٹوں پر بھی پھیکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ لابی میں واقع استقبالیہ کاؤنٹر پر ایک خوبصورت تھائی لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ تھریسا کی طرف دیکھ کر مسکرا دی، لیکن ہماری شکلیں دیکھ کر اس کی آنکھوں میں الجھن سی تیر گئی۔ لیکن ہم اس کی طرف توجہ دیے بغیر تھریسا کے ساتھ تیز قدم اٹھاتے ہوئے دروازے سے باہر آ گئے۔